एपिसोड 24। कमरे का दरवाजा झटके से खुला। दूसरे लम्हे पूरा कमरा रोशनी से नहा गया। मुझे उसी मर्द और औरत की मौजूदगी का एहसास हुआ जो कुछ देर पहले जीने पर आए थे। वो चंद लम्हों तक कमरे का जायजा लेते रहे, फिर उनमें से कोई गुसल खाने की तरफ भी गया। गुसल खाने का दरवाजा बंद होने के बाद सन्नाटा छा गया। चंद लम्हे बाद खामोश फिजा में औरत की तुंदो तेज आवाज गूंजी। मैंने तुमसे कहा था ना, थोड़ी देर पहले कोई यहाँ दाखिल हुआ है। कदमों की आहट सुनकर तुम्हें भी यकीन आ गया होगा। हाँ, किसी के कदमों की छाप सुनी तो मैंने भी थी, पर रात के 2 बजे कौन आया था? चोर तो नहीं हो सकता। अगर चोर होता तो कहीं छुपा होता। हमने सारा घर छान मारा, कोई भी नहीं है। कहीं कर्नल ने फरार होने की कोशिश तो नहीं की? कर्नल? लगता है तुम नींद की हालत में हो, जो बहकी बहकी बातें करी हो। कर्नल नहीं तो और कौन हो सकता है? घर में यही तो शख्स है जो फरार होने की कोशिश कर सकता है। और वो देखो, तुम्हारा कर्नल गहरी नींद सो रहा है। उसे जो इंजेक्शन लगाया गया ना, इसका असर सुबह तक रहेगा। वो इस पोजीशन में नहीं है कि अपनी जगह से हरकत कर सके, इसलिए कि वो शदीद जख्मी हुआ है। खुदा का शुक्र अदा करो कि वो जानवर हो गया। वो सिर्फ जख्मी हुआ है, हाथ पैर तो नहीं टूटे जो फरार ना हो सके। क्या जरूरी है कि इंजेक्शन का असर सुबह तक कायम रहे? कुछ लोग पर इंजेक्शन का असर ज्यादा देर तक नहीं रहता। तुम्हारे आदमियों ने उसके साथ कुछ ज्यादा ही बेरहमी का सबूत दिया है। ये मरते मरते बचा है। इसके सर पर इतनी शदीद जरबात लगाने की क्या जरूरत थी? उसके सर में किस कदर शदीद चोटें आई हैं। मैं तो समझा था कि खोपड़ी की हड्डी टूट गई होगी, मगर एक्सरे से मालूम हुआ कि ये मौतजाना तौर पर बच गया। अगर कोई अंदरूनी चोट आ जाती ना, तो फिर तुम इससे हाथ धो बैठती। इसके सर और चेहरे के जख्म अब तेजी से मुंतमिल होना शुरू हो जाएंगे। नाक की हड्डी में जो थोड़ा सा खम आया हुआ है, वो रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। स्टीयरिंग व्हील की जरब लगने से मरीज के सीने पर तो चोट नहीं आई, मगर शदीद दबाव पड़ा है। पसलियां टूटने से बच गई हैं। ये तुम नावक क्या कहानी सुनाने बैठ गए? तफसील में जाने का ये कौन सा मौका है? मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ऐसा मरीज फरार होने की कोशिश नहीं कर सकता। क्या इसके साथ वहशाना सलूक नहीं हुआ? इसके साथ जो ज्यादती हुई है उसका मुझे भी एहसास है। अगर ये इस कदर जख्मी ना हुआ होता तो डॉक्टर के यहाँ से कब का जा चुका होता। फिर हमारे हाथ नहीं लगता। जो कुछ हुआ महज तुम्हारी वजह से। तुम खासी ताकत से चाय वारदात पर पहुंचे और डॉक्टर इसे अपने घर ले गया। अगर अखबार में खबर शाया ना हुई होती तो हम अहमकों की तरह इसे तलाश करते रहते। मैं तो सही वक्त पर पहुंचा था, मगर प्लान पर वक्त से पहले ही अमल कर दिया गया। इसमें मेरा क्या कसूर? कसूर तुम्हारा था ना मेरा। सारा कसूर तो बारिश का था। इस बारिश की वजह से सारी गड़बड़ हो गई। छोड़ो इन फजूल बातों को। जो होना था वो हो चुका। अब हमें अपनी आंखें खुली रखनी चाहिए, समझी? फिर कदमों की आहट गूंजी। भारीपन से मैंने अंदाजा लगाया कि वो कोई मर्द था जो खिड़की तक गया था। चंद लम्हों बाद उसने खिड़की खोली। जैसे ही खिड़की का पट खुला, सर्द हवा का एक शदीद झोंका आया और मेरे चेहरे को छूता हुआ गुजर गया। उसकी ठंडक मेरे जख्मों में फैलती चली गई। उन्हें मेरी कोई परवाह न थी और ना मेरी तकलीफ का कोई एहसास। खुदा मालूम वो खिड़की से बाहर झांक कर क्या देख रहा था। चंद लम्हों बाद औरत हैज़ियाने अंदाज में चीखी, अकमल, वो देखो, बोट जा रही है। कोई बोट चलाता हुआ जा रहा है, जरा देखना दो। बोट? कहाँ है बोट? अगर वो बोट है तो उसका इंजन क्यों बंद है? वो चल कैसे रही है? बोट को कोई चप्पू से चला रहा है। वो देखो उधर, उसने सयाह लिबास पहन रखा है। उसकी पुश्त नजर आ रही है। बोट ज्यादा दूर नहीं गई है। चलो हम उसका ताकुब करते हैं। मर्द ने एकदम से खिड़की के पट बंद कर दिए। मेरे पास पिस्तौल है, एहतियातन तुम भी अपना पिस्तौल ले लेना। हम उसे चंद ही लम्हों में जा लेंगे, जल्दी करो। अकमल, इसमें कोई शक नहीं कि तुम बड़ा के ज़हीन हो, मगर बाज औक़ात बच्चों की सी बातें कर जाते हो। क्यों, क्या हुआ? क्या हम उसका ताकुब नहीं करेंगे जो रात 2 बजे यहाँ घुस आया? ये कोई चोर या डाकू नहीं था। ये हमारे दुश्मनों का ही आदमी था। वो यकीनन ये देखने आया था कि कर्नल कहाँ है। वो लोग कर्नल की तलाश में होंगे। उसके अलावा और हो भी कौन सकता है? वो चप्पू चलाता वो बोट में आया होगा और अब इसी तरह जा भी रहा है, इसलिए कि इंजन की आवाज़ से हमारी आंख न खुल जाए और उसके फरार होने की खबर ना हो जाए। वो चुपके से आया और चुपके से वापस जा रहा है। अगर हमने उसका ताकुब किया तो वो अपनी बोट का इंजन स्टार्ट कर देगा और हम उसकी गर्द को भी ना पा सकेंगे। तुम आजकल बड़ी ज़हीन होती जा रही हो। ये मैं पहली बार देख रहा हूँ कि हुस्न और जहानत यकजा होते जा रहे हैं। अरे मेरी जहानत पर हाथ डालो, अब एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है। वो यकीनन हमारे यहाँ कर्नल की मौजूदगी की तस्दीक करने आया होगा। शायद वो कर्नल को देख भी गया हो। वो कर्नल को शायद अपने साथ ले ही जाता अगर कर्नल बेहोशी की नींद ना सो रहा होता। मैंने तुमसे कहा था ना कि मैंने जीने पर कदमों की आहट सुनी थी। अगर कोई कर्नल को लेने आ गया तो ये तो बहुत बुरा होगा। अब तो ऐसा लग रहा है कि बना बनाया प्लान चौपट हो जाएगा। सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। हम तेजी से बदलते हुए हालात का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। काश इस वक्त मेरे पास गन होती तो मैं यहीं से उसका निशाना लेकर खात्मा कर देती।
यहाँ से उसका जिंदा बचकर निकल जाना हमारे हक में अच्छा नहीं हुआ। अगर वो मिल जाता तो मैं उसे जिंदा वापस नहीं जाने देता। तब हमें क्या करना चाहिए? सोचता है कुछ। आओ नीचे चले। मैं इतने बड़े मंसूबे को इतनी आसानी से नाकाम होते नहीं देख सकता। वो लाइट ऑफ करके दरवाजा बंद करके चले गए। उनके जाते ही मैंने आंखें खोल दी और एक गहरी सांस लेकर रह गया। उन दोनों की गुफ्तगू से चंद बातों की वजाहत हो गई थी, मगर बहुत सी बातें भी वजाहत तलब थी। उनका मंसूबा क्या है और वो मुझे किस हैसियत से इस्तेमाल करना चाहते हैं, इस सवाल का जवाब मालूम ना हो सका। अलबत्ता ये बात वाज़ेह हो गई थी कि मैं उनके मंसूबे का एक अहम तरीन किरदार हूँ। हत्ता कि मेरे बगैर उनका पूरा मंसूबा चौपट होकर रह जाएगा। शायद ज़किया को भी इस मंसूबे की भनक पड़ गई थी। जब भी वो मेरी मदद के लिए आई थी, उसके अलावा ये बात सामने आई थी कि मुझे किसी साहिली इलाके में रखा गया है। मैं काफ़ी देर तक बिस्तर पर बेसो हरकत लेटा सोचता रहा। फिर मुझे ख्याल आया कि बेकार लेटे रहने से तो बेहतर है कि उठकर बैठ जाऊं। मुझे नींद नहीं आ रही थी और लेटे लेटे बेजारी होने लगी थी। इस ख्याल के तहत मैंने अपने जिस्म की सारी ताकत मुश्तमा की और उठ बैठा। हाथ पैर ना सिर्फ बेजान महसूस हो रहे थे, बल्कि किसी हद तक तकलीफ भी हो रही थी। मैंने बहुत आहिस्ते और एहतियात से अपने पाँव पलंग से नीचे लटकाए और फिर फर्श पर खड़ा होने की कोशिश करने लगा। मुझे अपने पाँव अकड़े हुए लग रहे थे और आप ही आप बरस रहे थे। मैं पलंग का सहारा लेकर बदिक्कत तमाम फर्श पर खड़ा हो गया तो जख्मों में दर्द की एक शदीद लहर उठी। मैंने अपने जबड़े सख्ती से भींच लिए और छोटे छोटे कदम उठाने लगा। मैं वो मुश्किल चंद कदम चला होऊंगा कि सांस इस बुरी तरह फूल गई जैसे मीलों दौड़ कर आ रहा हूँ। कमजोरी से सर चकराने लगा और कमरा घूमता हुआ महसूस होने लगा। मैंने बेख्तियार पलट कर पलंग का सहारा लिया और बुरी तरह हाँफने लगा। दोबारा पलंग पर चढ़ने में मुझे सख्त जद्दोजहद का सामना करना पड़ा। जब मैं बिस्तर पर लेटा तो मेरा पूरा जिस्म पसीने से शराबोर हो रहा था। मुझे नॉर्मल होने में काफी देर लगी और खासी देर तक नींद नहीं। फिर ना जाने कब आंख लगी, कुछ पता ना चला। मैं सुबह बेदार हुआ। नर्म धूप कमरे में फैली हुई थी। दरवाजे की तरफ से किसी के बातें करने की आवाज आ रही थी। मैंने उधर देखा। दरवाजा खुला था। नीचे वाले जीने पर कोई बातें कर रहा था। मैंने गौर किया, ये उसी मर्द की आवाज थी जो रात मेरे कमरे में आया था। वो कह रहा था, मैं दोबारा ऊपर जाकर देख आया हूँ, वो अभी तक गहरी नींद सो रहा है। तो तुम जाकर उसको जगा क्यों नहीं देते? कब तक सोता रहेगा? नींद उसकी सेहतयाबी के लिए बहुत जरूरी है। वो जब तक सो रहा है उसे सोने देना चाहिए। मेरा ख्याल है कि अब तशवीश वाली कोई बात नहीं है। तुम उसे एक नजर देखा हो ना? नहीं, अब मैं चलता हूँ, पहले इतनी देर हो गई है। और हाँ, तुम जरा होशियारी से काम लेना। जहीर रेहान के पहुंचते ही शादी का प्रोग्राम बना लेना। वो कल पहुंच जाएगा। मेरा ख्याल है कि कर्नल को इस शादी पर एतराज नहीं होगा। एतराज? वो तो ये खबर सुनकर खुशी से पागल हो जाएगा। हाँ, तुम हो भी मर्दों को पागल कर देने वाली खातून। बहरहाल, मैं इस मौके पर मौजूद नहीं होगा, लिहाजा मेरी तरफ से पेश की मुबारकबाद कबूल कर लो। अगर कर्नल का मामला किसी वजह से उलझ गया ना, तो मैं तुम्हें बजरिया तार मुत्तला कर दूंगी। फिर तुम फौरन आ जाना। एक लम्हे की भी ताखिर नहीं होनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि गड़बड़ नहीं होगी। क्या ख्याल है? हनीमून मनाने मरी जाओगी या? तुमने फिर वो यह मकाना बातें शुरू कर दी। अगर मैं उससे मरी ले गई तो वहां उस पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा। जब वो अपनी याददाश्त से महरूम हो जाएगा तो कुत्ते की तरह तुम्हारे पीछे दुम हिलाता फिरेगा। अकमल ने कहा है, तुम्हें जल्द ही जहीर रेहान की सलाहियतों का अंदाजा हो जाएगा। अकमल नामी मर्द ने कहा, फिर निस्बतन धीमे लहजे में बोला, तुम्हें जल्द ही जहीर रेहान की सलाहियतों का अंदाजा हो जाएगा। अकमल, मुलाजमा सर्वेंट क्वार्टर से आने वाली है, कहीं वो ये बातें ना सुन ले। जुबान बंद रखो अपनी। औरत ने निस्बतन तेज लहजे में कहा, अच्छा बाबा, मैं जा रहा हूँ। तुम बाकायदगी से अपनी रिपोर्टें भेजती रहना। कामयाब हो जाओगी तो सारी जिंदगी ऐश करोगी, और कामयाबी का दारो मदार अब सिर्फ और सिर्फ तुम पर है। मैं यकीनन कामयाब हो जाऊंगी। बस अब तुम जाओ, मुझे बहुत सारे काम निपटाने हैं। गहरे सुकूत में उन दोनों की चापें गूंजी और मौदूम हो गई। कोई 5-7 मिनट बाद मैंने मोटरबोट के इंजन के स्टार्ट होने की आवाज़ सुनी। अकमल गालिबन मोटरबोट से जा रहा था। मैं जिस जगह था, शायद वहां से खुश्की के लिए आमदोरफ्त मोटरबोट के जरिए मुमकिन थी। जब भी जकिया भी मोटरबोट के जरिए ही आई थी। ये सोचकर मेरी नस नस में सनसनाहट दौड़ गई कि ये खबीस लोग अपने मंसूबे की कामयाबी के लिए मुझे मेरी याददाश्त से महरूम करना चाहते हैं। मैं सोच भी नहीं सकता था कि उनका मंसूबा इस कदर घिनौना होगा। या मेरे अल्लाह, मैं क्या करूं? गैर इरादी तौर पर मेरे मुंह से निकला। मैंने दहशतज़दा होकर आंखें बंद कर ली। मेरा दिल बैठा जा रहा था और रगों में खून मुंजमद होता महसूस हो रहा था। मेरा जिस्म जैसे बर्फ की सिल होकर रह गया था। ये सोचते सोचते मेरी जहनी रौं जहीर रेहान की तरफ चली गई। ये जहीर रेहान कौन है? क्या भला है? ये सोच सोच कर मेरा दिमाग माफ हो जा रहा था। वो किस तरह मुझे मेरी याददाश्त से महरूम कर देगा? आखिर ये सब कुछ मेरे साथ किस लिए किया जा रहा है? क्या असरार है?
ان ذلیل لوگوں کا کیا منصوبہ ہے؟ میں اپنی بے بسی پر اندر ہی اندر کڑ رہا تھا. آج سکندر اعظم مجبور ہو گیا تھا اور ان خون آشام بھیڑیوں کے ہاتھوں کھلونا بن گیا تھا. اگر میں صرف چلنے پھرنے کے قابل بھی ہوتا تو ان خبیثوں کے جنگل سے کسی نہ کسی طرح نکل جاتا. کافی دیر تک میں انہیں خیالوں میں الجھا رہا. پھر نہ جانے کب مجھے نیند آ گئی. نیند سے میں اس احساس کے ساتھ جاگا کہ کوئی آہستہ آہستہ میرا شانہ ہلا رہا ہے اور ایک کھنکتی ہوئی آواز میرے کانوں میں رس کھول رہی ہے. کرنل، کرنل جاگو، دیکھو صبح ہو گئی ہے. کب تک سوتے رہو گے؟ 2 دن سے تو سو رہے ہو. یکدم میری آنکھ کھل گئی. ایک عورت مجھ پر جھکی ہوئی تھی. مجھ سے نظریں چار ہوتی ہوئی سیدھی ہو کر کھڑی ہو گئی. اسی بدماش نے شاید اس عورت کو حور ثانی قرار دیا تھا جو مجھ سے شادی کرنا چاہتی تھی. اسے دیکھ کر اندازہ ہوا کہ اس بدماش نے غلط نہیں کہا تھا. وہ واقعی بہت حسین تھی. قدرت نے اسے بے پناہ حسن سے نوازا تھا. اس کے چہرے میں بے پناہ دلکشی کا سبب اس کے نقوش میں غیر معمولی تیکھا پن تھا. ایسے خد و خال والا چہرہ میں نے شاید ہی کبھی دیکھا ہو. چھوٹی سی پیاری سی ناک جس میں لونگ دمک رہی تھی. بھرے بھرے سرخ گداز ہونٹ خون سے تر محسوس ہو رہے تھے. لیکن یہ لپسٹک کا کمال نہیں تھا. اس کے ہونٹوں کی یہ رنگت قدرتی تھی اور چہرے کی جلد آئینے کی طرح شفاف تھی. چہرے کے علاوہ وہ پوری کی پوری ایک خوبصورت شیر کی مانند تھی. موضوع اور متناسب اعضاء کی مالک. اس کا حسن تنقید سے معاورہ اور تعریف سے بے پرواہ لگتا تھا. بس دیکھتے رہو اور مروب ہوتے رہو. وہ 30 برس کی ایک مکمل اور بھرپور عورت تھی. وہ بسکٹی رنگ کی سوتی ساڑی اور اسی رنگ کا بلاؤز پہنے ہوئے تھی. ایک لمحے کو میرا جی چاہا کہ اپنی شخصیت کے بارے میں اس کی غلط فہمی سے فائدہ اٹھایا جائے اور اپنا ذہن و دل اس کے تصرف میں دے دیا جائے. مگر پھر مجھے اس کی وہ گھناؤنی شخصیت یاد آ گئی جس سے میں اس کی بے خبری میں آگاہ ہو چکا تھا. کرنل، میں وہی ہوں. تم اس طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کیوں دیکھ رہے ہو؟ اس نے شوخی سے کہا. میں چونک کر خیالوں کی دنیا سے نکل آیا. اس نے مجھے اس طرح مخاطب کیا تھا جیسے اس سے میرا کوئی بہت پرانا اور گہرا رشتہ ہے. میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتا رہا. میری قوت گویائی سلب ہو چکی تھی. یہ حسینہ میرے لیے کسی عذاب سے کم نہ تھی. میری طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے کہا. اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ زخموں سے ٹیسے تو نہیں اٹھ رہی؟ میں بدستور چپ رہا. دراصل میں اسے یہ تاثر دینا چاہتا تھا کہ میرا دماغ اور میری زبان میرا ساتھ نہیں دے رہے. اس خاموشی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ذہنی طور پر بے حد مصروف تھا اور کوئی تدبیر سوچ رہا تھا. میں تمہارے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں. تم نے کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا. بس 15 منٹ اور انتظار کر لو. اس نے کہا اور ریڑھیوں پر گھوم گئی اور دروازے کی طرف بڑھی. وہ ایک صحت مند اور توانا عورت تھی. وہ کمرے سے نکلی تو میں سوچنے لگا کہ ایسی حسین عورت اتنے گھناؤنے عزائم کیوں رکھتی ہے؟ آخر اسے کیا ملے گا؟ وہ یہ سب کچھ کیوں کرنا چاہتی ہے؟ کوئی 15-20 منٹ بعد ایک نوجوان لڑکی ٹرے میں ناشتہ سجائے اس عورت کے پیچھے پیچھے کمرے میں داخل ہوئی. وہ شکل و صورت سے چینی لڑکیوں جیسی تھی مگر چینی نہیں تھی. اس کی آنکھوں سے شوخی جھلک رہی تھی اور ہونٹوں پر معنی خیز تبسم تھا. پلنگ کے پاس والی میز پر ٹرے رکھتے ہوئے کنکھیوں سے اس نے میری طرف دیکھا اور مسکرا دی. جب وہ ٹرے رکھ چکی تو اس عورت نے کہا. جلدی سے گرم گرم کافی بنا کر لاؤ. کریم کافی. لڑکی کسی شاخ کی طرح لہراتی ہوئی چلی گئی تو اس عورت کی نظر میز پر پڑی ہوئی پوٹلی پر پڑی جو میرے اغوا کنندگان میرے ساتھ ہی اٹھا لائے تھے. اس نے پوٹلی کو اٹھا کر کھولا. ایک لمحے میں اس نے اندر کی چیزوں کا جائزہ لیا. پھر اس میں سے سگریٹ اور لائٹر نکال کر میز پر رکھ دیا. پوٹلی کا منہ بند کرتے ہوئے مجھ سے بولی. میں یہ پوٹلی الماری میں رکھ رہی ہوں. تمہیں ان میں سے کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھ سے مانگ لینا. بوٹ کر اس پوٹلی کو کمرے کی دیوار میں نصب الماری میں رکھنے لگی. الماری کا اندرونی منظر صاف نظر آ رہا تھا. الماری کافی بڑی تھی. وہ مردانہ ملبوسات سے بھری ہوئی تھی. ہینگروں میں فوجی وردیوں کے علاوہ نفیس اور قیمتی سوٹ لٹکے ہوئے تھے. اس نے الماری کا خفیہ خانہ کھول کر پوٹلی اس میں رکھی اور پھر واپس آ کر پلنگ پر میرے قریب بیٹھ گئی. اس نے ٹرے کو نزدیک کیا اور نیپکن کو اپنی گود میں پھیلا لیا. پھر ٹرے میں سے ٹوسٹ کی اول سلائس اٹھا کر اس پر مکھن لگاتے ہوئے بولی. میں تمہارے ناشتے میں سلائس، انڈے اور چوزے کا سوپ لے کر آئی ہوں. خوب ڈٹ کر ناشتہ کرنا جبھی تمہاری کمزوری دور ہوگی. میں نے تو چپ کا روزہ رکھا ہوا تھا اور پھر یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی جس کا جواب ضروری ہوتا. وہ دوسرے سلائس پر مکھن لگاتے ہوئے اپنی رو میں کہتی رہی. دوپہر کو میں تمہیں بکرے کے پائے کی یخنی بنا کر پلاؤں گی. کیا تم اس کے ساتھ پراٹھے کھانا پسند کرو گے؟ میں خاموشی سے اس کے حسین چہرے کو دیکھتا رہا. اس کے حسن و جمال میرے خوف پر غالب آ رہا تھا. اس نے میری خاموشی سے اکتا کر پوچھا. تم خود سے اٹھ کر بیٹھ سکتے ہو یا مجھے سہارا دے کر بٹھانا ہوگا؟ میں نے اس کی جھیل سی گہری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پہلی بار زبان کھولی. نہیں، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ خود سے اٹھ کر بیٹھ سکوں. خدا کا شکر ہے تم بولے تو صحیح. میں تو سمجھ رہی تھی کہ تمہاری قوت گویائی جا چکی ہے. تم نے مجھے بولنے کا موقع کب دیا ہے؟ میں نے غصے سے کہا.
अच्छा, चलो मैं तुम्हें सहारा देकर बिठाती हूँ। उसने सराइस ट्रे में रखकर नैपकिन से हाथ साफ किए और पलंग से उतर कर खड़ी हो गई। फिर वो एकदम ठिठक गई। ये तुम मुझे इस तरह घूर घूर कर क्यों देख रहे हो? जैसे मैं... तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानता। मैं कौन हूँ? मैं तुम्हारी होने वाली... लेकिन मुझे तुमसे कोई सरोकार नहीं है। मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि मैं कहाँ हूँ, मुझे यहाँ कौन लाया है और मेरे साथ क्या हुआ है। क्या तुम वाकई मुझे नहीं पहचान रहे? नहीं, मैं जिंदगी में पहली बार तुम्हें देख रहा हूँ, इसीलिए तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुम कौन हो, मुझे इस हालत में कहाँ से लाया गया है और इसका जिम्मेदार कौन है। अरे, तुम्हें क्या हो गया जाने मन? आखिर तुम मुझे पहचान क्यों नहीं रहे? तुम मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रही हो। बेवकूफ तो तुम बन रहे हो, तुम मुझे पहचानने से इनकारी हो। क्या ये पागलपन नहीं है? मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। मैं सिर्फ इतना जान सका हूँ कि तुम एक मक्कार और घिनौनी औरत हो। ओ मेरे खुदा! वो अपने खुले मुंह पर हाथ रखकर एक कदम पीछे हटी। लगता है तुम्हारे आवाज अभी बहाल नहीं हुए। मैं तुम्हारी बचपन के साथी और मंगेतर हूँ। तुम मेरे होने वाले शौहर हो। हम दोनों शादी की शॉपिंग करके आ रहे थे कि रास्ते में जीप उलट गई। मैंने तुम्हें हद से ज्यादा पीने से मना किया था, मगर तुमने मेरी एक ना सुनी। उस हादसे में मैं मौजाती तौर पर बच गई थी और तुम शदीद जख्मी हो गए। मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेकर जाने के बजाय घर ले आई, इस ख्याल से कि अस्पताल में बेहतर निगहदाश्त ना हो सकेगी। वो सांस लेने के लिए रुकी तो मैंने जवाब में कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन उसने हाथ के इशारे से मुझे रोका। मुझसे ज्यादा तुम्हारा ख्याल कौन रख सकता है? देखो ना, मैं 2 रातों से बराबर जाग रही हूँ, एक पल के लिए भी नहीं सोई। मुझे समझने में देर न लगी कि यह औरत जिस कदर हसीन है उतनी ही अय्यार और मक्कार भी है। मैं उसकी बातें सुनकर भड़क उठा। तुम झूठ बोल रही हो। ना तुम मेरे बचपन की साथी और ना ही मंगेतर हो। तुम धोखेबाज हो, मुझे अगवा करके लाई हो। सर में लगने वाली शदीद जरबों से तुम्हारे दिमाग पर असर पड़ा है। क्या तुम जानते हो कि तुम कौन हो? मैं अपने बारे में नहीं जानूंगा क्या? तुम पागल समझ रही हो मुझे? पता नहीं, अगर तुम इसी तरह बहकी बहकी बातें करते रहे तो मैं सच में से पागल जरूर हो जाऊंगी। तुम क्या पागल होगी? तुम तो मुझे पागल बनाने की साजिश कर रही हो, मगर मैं तुम्हारी नापाक साजिश कामयाब नहीं होने दूंगा। अच्छा, तो ये बताओ कि तुम कौन हो, तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हें कौन सा हादसा पेश आया था? उसकी बात पर अचानक मेरे जहन में एक तदबीर पैदा हुई। क्यों ना मैं अभी उसे धोखा दे दूं, बिल्कुल उसी तरह जैसे ये मुझे धोखा देना चाहती है। ये मेरे हक में बेहतर होगा। अगर इस मौके पर मैं अपनी असलियत जाहिर कर देता तो अगले दिन जहीर रेहान नामी शख्स आकर मुझे मेरी याददाश्त से महरूम कर देता। मैंने सोचा क्यों ना इसकी नौबत ही ना आने दूं। मैं अपने जहन पर जोर देकर चंद लम्हे सोचता रहा, फिर बोला, मेरा नाम? मैं मैं तो खुद हूँ। मुझे नाम की क्या जरूरत है भला? मेरा नाम? मेरा कोई नाम नहीं। ओह रियली? क्या तुम्हें वाकई अपना नाम बिल्कुल याद नहीं आ रहा? प्लीज एक बार फिर अपने जहन पर जोर देकर सोचो, आखिर ये कैसे हो सकता है? मैंने महसूस किया कि किसी खास जज्बे के तहत उसकी सांसें बहुत तेज हो गई थी। गालिबन मेरी याददाश्त खो जाने पर वह हिजानी कैफियत से दो चार हो रही थी। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और चंद लम्हे सोचने की अदाकारी की। मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। शायद मेरा कोई नाम होगा ही नहीं। मैंने आंखें खोलकर देखा। उसकी बड़ी बड़ी हसीन आंखें उसके दिल की गमाजी कर रही थी। वो याददाश्त से मेरी महरूमी पर बहुत खुश नजर आ रही थी। मेरे सर से एक बोझ उतर गया। मेरी तदबीर कामयाब रही थी। जहीर रेहान जो मुझे याददाश्त से महरूम करने आ रहा था, अब इसकी जरूरत नहीं रही थी और इस तरह मेरी जान बच गई थी। तुम्हें अपना नाम तक याद नहीं आ रहा? हैरत है, ऐसा तो याददाश्त खो जाने की सूरत में होता है। उफ, क्या तुम्हारी याददाश्त खो चुकी है? याददाश्त? हाँ, मेरा कोई ना कोई नाम तो होना चाहिए ना। अब मैं क्या करूं? अब क्या होगा? मैंने घबरा कर कहा। वो चंद लम्हे मेरी आंखों में देखती रही, फिर मेरे करीबी पलंग पर बैठ गई। उसने मेरा हाथ अपने नर्म नाजुक हाथों में ले लिया और मुझे तसल्ली देते हुए बोली, घबराने की कोई बात नहीं। मुमकिन है वक्ती तौर पर तुम्हें याद ना आ रहा हो और थोड़ी देर बाद तुम्हारी याददाश्त ठीक ठाक हो जाए। अगर अगर मेरी याददाश्त वापस नहीं तो क्या होगा? अगर ऐसा हुआ तो मैं तफसील से तुम्हें तुम्हारे बारे में बता दूंगी। मेरा ख्याल है कुछ बातें जानने के बाद तुम्हारी याददाश्त खुद ब खुद काम करने लगेगी। उसने मुझे सहारा देकर बिठा दिया और फिर बड़ी अपनायत और मोहब्बत से मुझे नाश्ता कराने लगी। मैं नाश्ता खत्म कर चुका तो नौजवान खादिमा कॉफी ले आई। खूब सर होकर नाश्ता करने से मुझ में तवानाई आ गई थी कि मैं खुद ब खुद से कॉफी पी सकता था। गर्म कॉफी पीने से मैं खुद को बेहतर महसूस करने लगा। सर्दी का एहसास यकलक जायल हो गया था। जब मैं कॉफी पी चुका तो वो बोली, मैं नहाने जा रही हूँ, फिर नाश्ता करने के बाद दोबारा तुम्हारे पास आ जाऊंगी। मैं तो सुबह से तुम्हारी फिक्र में लगी हुई थी। तो तुम मुझे मेरे बारे में नहीं बताओगी? तुम्हारी वापसी तक मैं अजियत में मुब्तला रहूंगा। लो, इसमें अजियत की क्या बात है? तुम इतनी देर से इत्मीनान से अपने बारे में सोचो, शायद तुम्हें कुछ याद आ जाए।
ظہیر ریحان ایک نرس و دوائیاں ساتھ لے کر آ رہا ہے. نرس تمہاری پٹیاں بدل دے گی اور مرہم لگا دے گی. سونیا ادھر آؤ, آ کر برتن لے جاؤ. دوسرے لمحے سونیا تیزی سے آئی اور برتن اٹھا کر لے گئی. وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے جانے لگی تو دفتن مجھے خیال آیا کہ اس عورت نے اپنا نام تو بتایا ہی نہیں. اس حسین بلا کا نام جاننے کی غرض سے میں نے اسے آواز دی. ذرا سننا تو. کیا؟ کسی چیز کی ضرورت ہے؟ میں تمہارا نام پوچھنا چاہ رہا تھا. میں تو تمہارا نام بھی بھول گیا ہوں. میرا نام؟ میرا نام سرگم ہے. تم مجھے پیار سے سر کہہ کر پکارتے ہو, مگر شاید تم اپنی یادداشت کے ساتھ ساتھ اپنی سر کو بھی بھول چکے ہو. خیر کوئی بات نہیں, سر پھر یاد آ جائے گی, تمہارے من میں گونجنے لگے گی. جب وہ چلی گئی تو میں چند لمحے تک بے حس و حرکت سے بیٹھا رہا. میں نے دروازے کی طرف دیکھا. وہ پوری طرح بند نہیں تھا. نیچے سے سرگم کی باتوں کی آواز آ رہی تھی. وہ شاید اپنی خاتمہ سے کچھ کہہ رہی تھی. میرے دل میں اشتیاق پیدا ہوا کہ ان کی باتیں سنوں. میں اپنے تجسس پر قابو نہ پا سکا اور پلنگ سے اتر پڑا. فرش پر قدم رکھا تو پہلے جیسی کمزوری محسوس نہ ہوئی. اب میں بغیر کسی تکلیف اور سہارے کے چل سکتا تھا. میں دروازے کے پاس پہنچا تو سرگم کی آواز آئی. اور ہاں, اگر ظہیر ریحان صاحب اور نرس آئیں تو انہیں نیچے کمرے میں بٹھا دینا, اوپر مت جانے دینا. ان سے کہنا کہ وہ میرے واپس آنے کا انتظار کریں. ان دونوں کو کافی بنا کر دے دینا. ایک لمحے کے لیے میرے دل میں ایک آوارہ سا خیال آیا کہ میں کمرے کی دہلیز کے پاس کھڑے ہو کر دروازے کی جھری سے جھانک کر اندر دیکھوں. پھر سوچا کہ سرگم نے مجھے کھڑے دیکھ لیا تو سمجھ جائے گی کہ میں یادداشت کھو جانے کا ڈھونگ کر رہا ہوں, فرار کی راہیں ڈھونڈ رہا ہوں. مجھے اس وقت صبر و ضبط و تحمل کی ضرورت تھی. اس دن تک انتظار کرنا تھا جب تک میرے زخم مندمل نہ ہو جاتے اور میں چلنے پھرنے کے قابل نہ ہو جاتا. پھر مجھے فرار کا منصوبہ بھی بنانا تھا. یہ مکان شاید کسی جزیرہ ٹیلے پر واقع تھا. بنا موٹر بوٹ کے میں یہاں سے فرار نہیں ہو سکتا تھا. مجھے اپنے پیروں پر کھڑے ہونا دشوار لگ رہا تھا. میں واپسی کے لیے گھوما اور پلنگ کی جانب بڑھا تو میرے پیر من بھر کے ہو رہے تھے. چند قدموں کا فاصلہ میلوں کا فاصلہ لگ رہا تھا. دیوار بھی دور لگ رہی تھی, ورنہ آگے بڑھ کر سہارا لے لیتا. میں پلنگ کی جانب اس طرح بڑھا جیسے میں کوئی بچہ ہوں اور چلنے کی مشق کر رہا ہوں. ابھی میں بہت کمزور تھا. میں نے چند قدم ہی طے کیے ہوں گے کہ کسی شرابی کے مانند لڑکھڑایا. میں اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور فرش پر گر رہا تھا کہ اچانک عقب سے مجھے نرم و نازک ہاتھوں نے مضبوطی سے تھام لیا. مجھے بجلی کا سنسنا دینے والا جھٹکا لگا. دل دھک سے ہو کر رہ گیا. آخر میں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ سرگم چوروں کی طرح میری آزمائش کے لیے اچانک کمرے میں آ جائے گی. وہ شاید ننگے پاؤں آئی تھی, اسی لیے زینے پر اس کے قدموں کی آہٹ محسوس نہیں ہوئی تھی. میں نے خوف, شرمندگی اور خجالت سے پلٹ کر دیکھا تو اچھل سا پڑا. وہ سرگم نہیں, سونیا تھی. اس کے پنکھڑیوں جیسے گلابی ہونٹوں کے گوشوں میں دلکش مسکراہٹ کھیل رہی تھی اور آنکھوں میں مائنے خیز چمک تھی. وہ مجھے سہارا دے کر پلنگ تک لائی. جب میں بستر پر لیٹا تو شدید سردی کے باوجود پسینے سے بھیگ رہا تھا. سونیا نے کچھ زیادہ ہی بے تکلفی اور اپنائیت کا ثبوت دیا تھا. وہ خادمہ نہیں بلکہ گھر کی فرد لگ رہی تھی. اس نے اپنے دوپٹے سے میری پیشانی اور چہرے پر ابھرے ہوئے پسینوں کے قطروں کو صاف کیا اور سرگوشی میں بولی, گھبرائیے نہیں, میں بیگم صاحبہ سے کچھ نہیں کہوں گی. میں چونک پڑا اور حیرانی سے اس کی طرف دیکھنے لگا. اسے جیسے علم ہو چکا تھا کہ میں دروازے کے پیچھے کھڑا ان کی باتیں سنتا رہا ہوں. اس کا لہجہ بڑا نفیس اور شائستہ تھا. اس نے جس انداز سے بات کہی تھی اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے. وہ نوکرانی بالکل نہیں لگتی تھی. میں نے پہلے اس پر کوئی خاص توجہ نہیں دی تھی. جب وہ پہلی دفعہ کمرے میں آئی تھی تو اسے دیکھنے کی خواہش اس لیے پیدا ہوئی تھی کہ وہ نوجوان اور پرشباب تھی. اس کے چہرے کے جاذب نظر نقش و نگار بے اختیار اپنی طرف کھینچتے تھے. مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ اس قدر سمجھدار بھی ہے اور حالات پر اتنی گہری نظر رکھتی ہے. دفتن میرے دل میں خیال آیا کہ شاید اسے میری بارے میں کچھ معلومات ہوں گی. کیوں نہ میں اسے اعتماد میں لے کر یہ سب پوچھ لوں. شاید وہ میری حالت پر ترس کھاتے مجھے ساری باتیں بتا دے. میں نے سوچا کہ اتنی جلد بازی کی کیا ضرورت ہے, ذرا صبر سے کام لوں. آج نہیں تو کل اس سے یہ باتیں گلوائی جا سکتی ہیں. وہ کمرے کی صفائی اور جھاڑ پوچھ میں مصروف ہو گئی. اس کا قد درمیانہ تھا. معمولی لباس میں بھی اس کا حسن پھوٹا پڑ رہا تھا. کمرے سے نکلتے ہوئے اس نے پوچھا, سردی آج بہت زیادہ ہے, کہیے تو آپ کے لیے گرم گرم کافی بنا کے لے آؤں. کچھ دیر پہلے میں پی چکا ہوں کافی. ہاں, کچھ دیر بعد مل جائے تو پی لوں گا. کافی کچھ دیر بعد ہی مل سکے گی, اس لیے کہ صفائی کا کچھ کام باقی ہے بھی. جب دل چاہے بنا کر لیتی آنا, میں تمہارے ہاتھوں کی بنی کافی کا انتظار کروں گا. وہ میرے جملے کی معنی خیزی محسوس کر کے مسکرا دی. آپ لنچ میں کیا پسند فرمائیں گے؟ جو مل جائے اسی کو منو سلوا سمجھ کر کھا لوں گا. مریض کی کون سنتا ہے, اسے تو پرہیز کی بھینٹ چڑھا دیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا. میں آپ کو آپ کی پسند کی چیز چوری سے پکا کر کھلا دوں گی. بتائیے آپ کیا کھانا پسند کریں گے؟ وہ آہستہ سے بولی, بس جو بھی کھلا دو گی تم
وہ منظور ہوگا؟ میں شوقی سے بولا اور اس کا چہرہ تکنے لگا. آپ کرنل صاحب ہیں نا؟ وہ تیکھی نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولی. میرا دل دھڑک اٹھا. اس کے لہجے میں ایسا تاثر تھا جیسے وہ میرے کرنل ہونے کے بارے میں مشکوک ہو. میں نے خود پر قابو پاتے ہوئے کہا, تمہیں میرے کرنل ہونے پر شک ہے یا کرنل تمہیں اچھے نہیں لگتے؟ نہیں, میں آپ کو جانتی نہیں نا. اب تو یہ گھر آپ ہی کا ہے اور آپ ہی کا حکم چلے گا یہاں. میں تو صرف تم ہی پر حکم چلاؤں گا. بندی آپ کا ہر حکم بجا لائے گی. وہ میرے پلنگ کے پاس آ کر رکی اور سرگوشی کرتے ہوئے بولی, کرنل صاحب, میں کمرے کا دروازہ کھلا چھوڑ کر جا رہی ہوں. حالانکہ بیگم صاحبہ کی تاکید ہے کہ دروازہ بند کر کے آؤں. دروازہ کھلا رہنے سے آپ پلنگ پر بیٹھے بیٹھے نیچے باتیں کرنے کی آوازیں سن سکتے ہیں. اب آپ کو دروازے تک جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سونیا چلی گئی. اس سے باتیں کرتے ہوئے مجھے بہت اچھا لگا تھا, مگر جاتے جاتے وہ جو بات جس انداز میں کہہ کر گئی تھی اس نے مجھے چونکا دیا. سونیا مجھے کسی معمے کی طرح لگ رہی تھی. اس معمے کو حل کرنے کے لیے کچھ وقت درکار تھا. میں نے سوچا کہ جب وہ کافی بنا کر لائے گی تب اسے ٹٹول کر دیکھوں گا. چند لمحوں کے بعد میں نے سگریٹ کیس سے ایک سگریٹ نکال کر سلگایا. ابھی 2-3 کشے لیے تھے کہ دور سے موٹر بوٹ کے انجن کا شور سنائی دیا. پھر لمحہ بہ لمحہ وہ شور قریب ہوتا گیا. شاید اس بوٹ میں ظہیر ریحان اور نرس آ رہے تھے. سرگم کو میں نے خادمہ سے کہتے سنا تھا کہ وہ دونوں آنے والے ہیں. موٹر بوٹ گھر کے قریب آ کر رک گئی. کوئی 10 منٹ بعد وہ تینوں اوپر آئے. نرس کے ہاتھ میں ایک بڑا سا باکس تھا. نرس ادھیڑ عمر کی صحت مند اور توانا تھی. ظہیر ریحان کو میں نے دیکھا تو میرے دل میں نفرت کی ایک شدید لہر اٹھی. اگرچہ وہ شریفانہ لباس میں تھا مگر چہرے مہرے سے ایک کمینہ صفر شخص دکھائی دے رہا تھا. چاپلوس اور خوشامد پسند آدمی نظر آ رہا تھا. اس کی سبز آنکھوں سے عیاری ٹپک رہی تھی. اس نے میرے بستر کے قریب آ کر بڑے تپاک سے سلام کیا اور پوچھا, کرنل کیسے ہوں؟ ٹھیک ہوں. میں نے اسے جواب دے کر پرخیال نظروں سے سرگم کی طرف دیکھا تو اس نے آگے بڑھ کر مجھ سے کہا, یہ مسٹر ظہیر ریحان ہے, ایسٹ ویسٹ لانجز ریور کمپنی کے چیئرمین. ظہیر نے چونک کر سرگم کی طرف دیکھا تو اس نے مجھ سے اپنی نظریں چرا کے آنکھوں سے ظہیر کو چپ رہنے کا اشارہ کیا. پھر بھی ظہیر کی حیرانی کم نہ ہوئی. کبھی وہ میری طرف دیکھتا, کبھی سرگم کی طرف. نرس بڑی ماہر اور تجربہ کار معلوم ہوتی تھی. اس نے بڑی احتیاط اور کسی قدر تیزی سے میرے بدن اور سر سے پٹیاں کھولی. اس اسنا میں سونیا ایک بڑی ڈش میں پانی گرم کر کے لے آئی تھی. نرس نے اس گرم پانی میں اینٹی سیپٹک محلول ملایا, روئی کی مدد سے میرے زخم صاف کی اور پھر اس نے اپنے باکس سے ایتھر کی بوتل نکال کر اس سے بھی میرے زخموں کی اچھی طرح صفائی کی. زخموں پر مرہم لگایا, نئی پٹیاں باندھی. اس دوران سرگم, سونیا اور ظہیر بھی کمرے میں موجود رہے. نرس نے مرہم پٹی کرنے کے بعد مجھے انجیکشن لگا دیا. پھر وہ تینوں کمرے سے نکل گئے. آخر میں سونیا وہ ڈش اور ڈسٹ بن اٹھا کر لے گئی جس میں میرے جسم سے اتاری ہوئی پٹیاں پڑی تھیں. پٹیاں بدلنے سے میں خود کو نڈھال سا محسوس کر رہا تھا. کوئی 10-15 منٹ بعد سونیا میرے لیے گرم کریم کافی بنا کر لائی. میں نے اس سے پوچھا, باقی لوگ کہاں اس وقت؟ نرس کافی پی رہی ہے, وہ کافی پی کر چلی جائے گی. البتہ مسٹر ظہیر یہاں رکیں گے. بیگم صاحبہ نے ان کے لیے بھی لنچ تیار کرنے کے لیے کہا ہے. آپ کو مجھ سے کوئی کام ہو اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو آدھے گھنٹے کے بعد گھنٹی بجا کر بلا لیں. آدھے گھنٹے کے بعد کیوں؟ تم کیا کسی کام سے باہر جا رہی ہو؟ اس نے میری بات کا فوری جواب نہ دیا بلکہ بڑے پراسرار انداز سے دروازے تک گئی اور زینے پر جھانک کر الٹے قدموں واپس آئی. پھر بڑی آہستگی سے بولی, بیگم صاحبہ کے حکم کے مطابق میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں. وہ دونوں باتیں کرنے کے لیے تنہائی چاہتے ہیں. سونیا چلی گئی. میں کافی پیتے ہوئے سوچنے لگا کہ اتنے بڑے گھر میں راز کی بات کرنے کے لیے جگہ اور کمروں کی کیا کمی ہوگی. بڑے تعجب کی بات تھی. سرگم شاید ضرورت سے زیادہ احتیاط برت رہی تھی, اس لیے وہ سونیا کو سرونٹ کوارٹرز میں بھیج رہی تھی. ایسی کوئی اہم بات تھی کہ شاید وہ کسی قسم کا خطرہ مول لینے کو تیار نہ تھی. میں نے دفعتاً موٹر بوٹ کے سٹارٹ ہونے کی آواز سنی. شاید نرس واپس جا رہی تھی. میں نے کافی پی کر ایسا محسوس کیا کہ میرے بدن میں نئی جان آ گئی ہے. میں پلنگ سے اتر کر دروازے کی جانب بڑھا تو اپنے آپ کو پہلے کی نسبت کسی قدر ہلکا پھلکا محسوس کیا. دروازہ بھیڑا ہوا تھا. میں دیوار کے سہارے کھڑا ہوا. اپنا ایک پیر آہستگی سے دروازے کی طرف بڑھا کر انگوٹھے سے ہٹایا تو جھری سی پیدا ہو گئی. اب سرگم کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی, جیسے وہ میرے عقب میں کھڑی باتیں کری ہو. صحیح سچ پوچھو تو ہمیں ایک درد سری سے نجات مل گئی ہے. وہ پوری طرح یادداشت کھو چکا ہے. میں تو پوری تیاری کر کے آیا تھا. چلو میرا کام ہلکا ہو گیا. لیکن تم حالات سے مطمئن تو ہو نا؟ حالات ہمارے حق میں جا رہے ہیں. اب ہمیں دوسرے مرحلے کا آغاز کرنا ہے. اس مرحلے کا آغاز بھی ہو جائے گا جس کے لیے تم بہت بے چین اور بےحد مضطرب ہو. میں 3 دن کے بعد ایک چھوٹی سی بارات ماں قاضی کے لے کر پہنچ رہا ہوں. اس دن تمہارا کرنل سے نکاح پڑھا دیا جائے گا. مگر ظہیر, معلوم نہیں کیوں ایک خوف سے دامن گیر ہے. کیا خوف ہے بیبی؟
तुम और खौफ तो कभी यकजा नहीं हो सकते। कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी हादसे के नतीजे में उसकी याददाश्त वापस आ जाए, जैसा कि फिल्मों और नॉवेल्स में होता है? नहीं, जब किसी की याददाश्त हादसाती तौर पर चली जाती है तो हमेशा के लिए ही चली जाती है। फिल्मों में तमाशबीनों को खुश करने के लिए मुबालगे से काम लिया जाता है। ठीक होने के बाद वो ना जाने किस किस्म का शख्स साबित होगा, कहीं वो खिलाफ तवक्को साबित ना हो। तुम अभी से इन बातों की फिक्र करने लग गई। तुम्हारा काम यह होगा कि शादी के बाद उसे अपनी मुट्ठी में इस तरह दबा लो कि वो किसी पालतू कुत्ते की तरह तुम्हारे पीछे तुम्हें लाता फिरे। जब वो पूरी तरह काबू में आएगा तो समझो दूसरे मरहले चुटकी बजाते ही हल हो जाएंगे। क्या एक मर्द मेरा इस तरह असीर बन सकता है कि वो कठपुतली बनकर रह जाए? क्यों नहीं, ये सारी बातें तुम कह रही हो। तुम तो किसी तरह माताहरी से कम नहीं हो। मुझे अपनी ज़ात, अपने हुस्न शबाब और जिस्मानी कशिश पर बड़ा एतमाद है, मगर बाज़ औक़ात दिल के किसी कोने में अंधेरा सा महसूस होता है। खैर छोड़ो इन बातों को। ये शिकार बचकर कहाँ जाएगा? यहाँ चारे की कोई कमी नहीं। हाँ तुम बताओ, जो काम तुम्हारे ज़िम्मे लगाया गया था वो कैसा रहा? कोई दुश्वारी तो पेश नहीं आ रही? वो काम इस कदर आसान नहीं, लेकिन मुझे उसकी तकमील में कोई दुश्वारी इसलिए पेश नहीं आ रही कि मेरी रहनुमाई की जा रही है। क्या अकमल से तुम्हारी मुलाकात हुई थी आज? वो आज ही बैंकॉक गया है, वहां से दिल्ली जाएगा और उसकी वापसी चंद रोज़े मुतवक्को है। अकमल से मेरी मुलाकात एयरपोर्ट पर हुई थी। उसने मुझसे कहा था कि मैं फ़ौरन जाकर तुम्हें मशवरा दूं कि अपनी मुलाजमा सोनिया को फ़ौरन छुट्टी दे दो। उसे जो इत्तलात मिली है उनके मुताबिक वो एक मशकूक लड़की है, उसकी मौजूदगी खतरे का बायस बन सकती है। मगर अकमल ने मुझसे तो कुछ नहीं कहा था उसके बारे में। उसने जो कुछ कहलवा कर भेजा उस पर अमल करो, इसी में हमारी बेहतरी है। वो हमसे बेहतर जानता है। मगर ज़हीर, वो महज एक मुलाजमा है, उसकी हरकत और सकनात मेरे लिए कभी मशकूक नहीं रही। अकमल का कहना है कि सोनिया आम नौकरानियों से मुख्तलिफ है और उसकी मौजूदगी हमारी सरगर्मियों पर असरअंदाज हो सकती है। हमें किसी पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए, चाहे वो भिखारी या नौकरी क्यों ना हो। यह हुक्म है, इसकी तामील हम पर फर्ज है। कुछ कुछ मेरी समझ में भी आ रहा है वैसे। वो वाकई आम नौकरानियों से मुख्तलिफ है। मैं उसे कल ही छुट्टी दे दूंगी। वेरी गुड। तो कल से तुम घर का कामकाज संभाल लोगी और अकेली सारे काम निपटा सकोगी। क्यों नहीं, मैं औरत हूँ और एक औरत के मुकाबले में इस घर का निजाम कौन चला सकता है? फिर दो जानों का मसला है। मुझे कौन सा कर्नल के साथ बरसों जिंदगी गुजारना है? एक दो माह की तो बात है। जैसे ही मंसूबा अंजाम को पहुंचेगा, कर्नल भी दूसरी दुनिया में जा पहुंचेगा। तो तुम अपने वजी और खूबसूरत शौहर के साथ ऐसा बेरहमाना सलूक करोगी, उसे अपने हाथों से कत्ल कर दोगी। इस मिशन की खातिर तो मैं ऐसे 10 शौहरों को भी दफन कर सकती हूँ। फिर तो कोई वजह नहीं कि हम अपने मिशन में कामयाब ना हो। ओ ज़हीर, बातों बातों में ख्याल ही नहीं रहा कि ऊपर वाले कमरे में कर्नल मौजूद है। वो तो सो रहा होगा, फिर हमारी आवाजें वहां तक कैसे जा सकती हैं? ज़हीर तुम ऐसा करो। सरगम सरगोशी के अंदाज में कहने लगी तो मुझे अपने कान दरवाजे से लगाने पड़े। तुम अकबी रास्ते से जाकर देख कर आओ कि सोनिया सर्वेंट क्वार्टर में है या नहीं। मैं कर्नल को देख कर आती हूँ। और हाँ, सोनिया क्वार्टर में तन है, उसे नौकरानी समझकर कोई ऐसी वैसी हरकत मत करना। बेफिक्र रहो, तुम्हें शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मैं जानती हूँ तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगे। ऐसा करो, कर्नल के कमरे में जाकर देखो कि वो क्या कर रहा है। मैं खुद सोनिया की तरफ जाती हूँ। मेरे जिस्म में जैसे बिजली सी भर गई और इन्हीं बर्की लहरों का असर था कि मैं किसी न किसी तरह तेजी के साथ पलंग की तरफ बढ़ा। तब ना तो मुझे जख्मों का कोई ख्याल था और ना ही दर्द का एहसास। पलंग पर चढ़कर मैं बिस्तर पर लेटा तो जान में जान आई। ज़हीर और सरगम में गुफ्तगू का सिलसिला मुनक़ता नहीं हुआ था। चंद एक मजीद अल्फाज जो मेरे कानों में पड़े, उनसे अंदाजा हुआ कि वो सोनिया के कमरे में जाने के लिए किसी जिद्दी बच्चे की तरह मचल रहा है। आखिर ज़हीर रेहान को मेरे कमरे में ही आना पड़ा। वो कोई 5 मिनट बाद मेरे कमरे में आया था। 5 मिनट मेरे लिए बहुत अच्छे थे। इतनी देर में मैं अपनी फूली हुई सांसों और हैजान पर पूरी तरह काबू पा चुका था। मैं सोता बनकर गहरे सांसें ले रहा था कि ज़हीर रेहान ने पलंग के पास आकर मुझे 2-3 बार पुकारा, मगर मैंने आंखें नहीं खोली। वो चंद लम्हों के बाद उल्टे कदमों चला गया और जाते जाते दरवाज़ा भी बंद कर गया।